अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, जो एक बहुत बड़ी अरबों खरबों की इन्वेस्टमेंट की थी पंजाब में, पिछले कुछ घंटों में वो डूब गई है। बहुत बड़ा अपसेट हुआ है नून लीग को, जरदारी को, उन तमाम हवारियों को, पीडीएम को, उन 14 सियासी जमातों के टोले को, और खास तौर पे उन सहाफियों को जिनके लिए इस वक्त तमाम असूल इखलाकियात सब कुछ मर चुके हैं। एक तरफ वाज़े तौर पर ये अक्सरियत थी तहरीक इंसाफ की, उनके पास नंबर्स पूरे थे, लेकिन उसके बावजूद भी जो कुछ हो रहा है पंजाब के अंदर, जो शैतानी खेल खेला गया, जिस तरह लोगों की जमीर खरीदने की कोशिश की गई, एक दफा फिर मंडी लगाई गई जैसे जानवरों की मंडी लगती है ईद पे, उसके ऊपर सहाफी खामोश है, उसके ऊपर इदारे खामोश है, उसके ऊपर कोई खुद नोटिस नहीं हो रहा। ये एक बहुत हैरान कुन बात है। आज वो तमाम इन्वेस्टमेंट बर्बाद हो गई है, जरदारी की तबाही निकल गई है, और इस वक्त लगता ही है कि खेल आखिरी मरहलों के अंदर है और इमरान खान खुद मैदान के अंदर उतर रहे हैं। पिछले कुछ घंटों में सूरत हाल बहुत ज्यादा अपसेट जरूर रही तहरीक इंसाफ के हवाले से कि एक ऐसी जमात जिसके अपने लोग इलेक्शन जीते हुए हैं और उसको अपने लोग संभालने के लिए तरह तरह की मेहनतें करनी पड़ रही हैं। कभी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भाग रहे हैं, कभी वो लोगों को कांटेक्ट कर रहे हैं, कभी उनके बंदों के लिए, अपने बंदों के लिए कमरे बुक कर रहे हैं। तो ये एक बहुत अजीब सूरत हाल होती है। किसी मुल्क में ऐसा नहीं होता, और जो लोग वोट की इज्जत की बात करते, कम से कम वो इस तरह की गलाजत को नहीं चाटते जो कुछ नून लीग कर रही है। पिछले कुछ घंटों में उस वक्त सूरत हाल बहुत ज्यादा बदली, खास तौर पे जब फवाद चौधरी साहब ने कुछ इंकिशाफात किए और उसके बाद अता तारण ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी कि हम मुकाबला करेंगे। बेशर्म इंसान तुमसे कोई ये पूछे कि किस बुनियाद पे आप लोग मुकाबला कर रहे हैं। एक तरफ आप वोट की इज्जत की बात करते हैं, आपको सामने नजर आ रहा है कि मैंडेट तहरीक इंसाफ का है और उसका मैंडेट आप छीनने की कोशिश कर रहे हैं, और आप लोगों को पैसे दे रहे हैं, और पैसे भी अब 40-40 करोड़ तक बोली पहुंच चुकी है जाके। अभी तो पहले मैं आपको लेटेस्ट नंबर गेम बताता हूं और किस तरह मैंने आपको कहा कि इनकी इन्वेस्टमेंट डूब गई है। पहले आप ये देखें, इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के और काफ लीग के मिलाकर जो लोग हैं वो 188 है। 186 चाहिए इनको। इस 188 में एक दो लोग गायब हैं, लेकिन 186 का नंबर पूरा है तहरीक इंसाफ के पास। रात को जो इनका इजलास हुआ होटल के ऊपर, होटल में, उसमें ये तमाम 186 लोग मौजूद थे। ये नहीं कहा जा सकता कि क्या ये आखिरी वक्त भी ये लोग मौजूद होंगे, लेकिन इस वक्त तक ये 186 लोग इनके साथ हैं। जबकि इसके बरक्स जो नून लीग ने इजलास बुलाया था उसमें उनके पास 120 बंदे भी बताए जा रहे हैं कि पूरे नहीं हुए, जो नून लीग के लोग, जो उनकी मीटिंग थी। एक तो ये बात है। अब अगर आप नून लीग की बात करें कि नून लीग के पास नंबर गेम में क्या है, नून लीग ने 4 सीटें जीती हुई हैं, एक के ऊपर रोला है। आज उसका जो फैसला हो जाएगा PP7 का, उसका जो वोटों का डिफरेंस है वो 34 से रह गया हुआ था कल तक। अभी कुछ ही पोलिंग स्टेशन के बेग्स खुले, जब वो सारे बेग्स खुल जाएंगे तो वो फर्क भी बहुत कभी इम्कान है वो मिट जाएगा। वो फर्क 69 समथिंग का था और वो 34 के ऊपर आ गया। कुछ ही बेग खुले थे, अभी 200 बेग मजीद खुलने हैं। तो आज शाम तक उम्मीद है उसका रिजल्ट भी आ जाएगा। एक तो वो बहुत बड़ा अपसेट होगा उनके लिए, एक नशिस्त की उनकी और अगर यहां से चली जाती है तो तहरीक इंसाफ के जो 188 लोग हैं उनका नंबर 1 जो है वो 89 के ऊपर चला जाएगा। और इस दूसरी तरफ जब आप नून लीग को देखते हैं तो नून लीग के पास अगर 3 सीटें यहां से मिलेंगी तो इनके टोटल नंबर्स इत्तेहादियों को मिला के 177 होंगे। 177 कहां और 186 कहां? अब दो तरह के इलेक्शंस हो सकते हैं, ये कंफ्यूजन है। एक इलेक्शन ये इम्कान है कि अगर एक आम जो रूटीन के इलेक्शन होता है जिसमें आपको 186 चाहिए होते हैं, तो वो नंबर भी तहरीक इंसाफ के पास पूरा है। एक दूसरा इलेक्शन जो अगर उसमें पहले इलेक्शन में नंबर पूरे ना हो, तो अब कुछ लोग ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की बाइंडिंग है कि दूसरा इलेक्शन होगा ये, जिसको रन ऑफ इलेक्शन कहते हैं। उसमें यह होता है कि जितने लोग ईवान के अंदर मौजूद होते हैं उनमें देखना होता है कि किसके पास अक्सरियत ज्यादा है। तो उसमें भी तहरीक इंसाफ के पास बढ़तरी है। उसकी बहुत सारी वजूहातें अब सब लोग जानते हैं कि कोई शख्स इस वक्त लोटा बनने को तैयार नहीं है। लोटा बनने की कास्ट बेशक करोड़ों में हो, लेकिन उसमें कोई इज्जत नहीं है, उसमें पिटाई होती है, उसमें जलालत है। कल एक वीडियो चल रही है, बताया जा रहा है कि वो कोई लोटा बन गया था और उसकी उन्होंने दवाई की। गो कि मैं इस वायलेंस के खिलाफ हूं, बेहद खिलाफ हूं। किसी
فرد کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس طرح کسی کو مارے، لیکن یہ پبلک سینٹیمنٹ ہے، اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ جب آپ لوٹے بنیں گے، جب آپ کو لوگ مینڈیٹ دیں گے کسی اور نام پہ، آپ کسی اور پارٹی کے ساتھ جا کر اپنی وہ وابستگی کا اظہار کریں گے اور آپ پیسے لیں گے، تو یہ ہوگا، یہ رد عمل آئے گا۔ یہ کسی کے اکسانے کی بات نہیں ہے، لیکن یہ نیچرل ہے، اس کو آپ نہیں روک سکتے، یہ چلتا رہے گا اور یہ بہت خطرناک حد تک بھی جا سکتا ہے۔ بہرحال اب ایک تو لوٹا بننا کوئی اس لیے بھی پسند نہیں کرتا کہ لوگ لوٹے لے کر گھروں کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، لوگ احتجاج کرتے ہیں، آپ کے بچوں کو، آپ کے رشتہ داروں کے اوپر مشکلات ٹوٹ پڑتی ہیں۔ یہ ایک نیا ٹرینڈ چل گیا پاکستان کی تاریخ میں۔ پہلے تو ایک عام سی چیز تھی کہ کوئی بھی کسی نے وفاداری تبدیل کی، کسی کو نوٹس ہی نہیں ہوتا تھا، کوئی نوٹس نہیں کرتا تھا۔ اس وقت لوٹا بننا ایک بہت بڑا تانا، ایک بہت بڑی گالی بن چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ بے شرم ہیں جو پیسے لے کے، ظاہر ہے جب آپ کو کروڑ 40 کروڑ مل رہا ہو تو آپ کے لیے ایمان بیچنا، آپ کے لیے اپنا کردار بیچنا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی۔ اور ایسے بہت سارے لوگ سیاست کے اندر ہوتے ہیں جو یہ سب کچھ بیچ کے یہاں پہنچے ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ میٹر نہیں کرتا، ان کے لیے پیسہ میٹر کرتا ہے۔ تو ایسے لوگ اب بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اب اس کی کاس یہ کہ اب آپ کا سیاسی کیریئر ختم ہو جاتا ہے، اب آپ کے پاس سیاست میں رہنے کا کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ایک نئی تبدیلی ہے۔ تو اس لیے لوٹے ان میں سے بھی بن سکتے ہیں، لیکن اس کا امکان اب بہت کم ہے۔ پہلے اگر 30 اور 20 لوٹے بنتے تھے، اب 1-2 لوٹے بنتے ہیں، وہ بھی وہ جو بالکل جن کا کیریئر ایکسپائر ہو گیا اور ان کو پتہ ہے کہ اب انہوں نے سیاست نہیں کرنی، اور پھر پاکستان میں گزارا نہیں ہے۔ آپ نے لوٹا بننا ہے تو آپ کو ملک سے فرار ہونا ہے، آپ نے بھاگنا ہے۔ پاکستان کے اندر آپ کا جینا مشکل ہو جائے گا لوٹوں کے لیے، اس سے بڑی وحید اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے اگر پھر بھی یہ پیسہ چلائیں گے تو اس میں بھی تحریک انصاف کو برتری حاصل ہے۔ اس وقت تک تحریک انصاف کے نمبرز پورے، بلکہ رن آف الیکشن اگر ہو جاتا ہے تو ان سے کئی گنا زیادہ ہے۔ تو یہ ایک، اور دوسری بات، اب یہ اس وقت چونکہ ایک اعصاب کا جو ہے وہ امتحان ہے، یہ اعصاب شکن مقابلہ ہے، تو اعصاب میں عمران خان ان سے زیادہ آگے ہے۔ عمران خان اس لیے ان سے زیادہ آگے ہے، جب عدم اعتماد والی رات تھی تو اس وقت ہم یہ سوچتے تھے کہ اگر یہ سب کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہوتا، یہ تو منتیں کر رہے ہوتے اسٹیبلشمنٹ کی، عمران خان وہ کھڑا تھا اور اس نے اعصابی جنگ کو بہت بخوبی نبھایا ہے۔ اور آج عمران خان خود لاہور پہنچ رہے ہیں، ان تمام لوگوں سے میٹنگز کریں گے اور ریزلٹس بہت حد تک تحریک انصاف کے حق میں ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، یہ وہی نون لیگ ہے جس کے حق میں 14 صحافی ایک ہائی کورٹ کے اندر گئے تھے کہ نواز شریف کی تقریر کے اوپر پابندی نہیں ہونی چاہیے، نواز شریف کو بولنے کا حق دینا چاہیے۔ یہ وہی جماعت ہے جس نے فوج کو گالی دی تھی کہ ہم ووٹ کی عزت کا بیانیہ جو ہے وہ ہمارا ہے، ہم ووٹ کی عزت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ آج یہ وہی نون لیگ ہے جو ایک مینڈیٹ کو چھین رہی ہے، ہارس ٹریڈنگ کر رہی ہے، اور یہ وہی مریم نواز ہے جو کہتی تھی کہ لوٹوں کی جگہ واش روم میں ہوتی ہے، اب وہ خود خرید رہی ہے لوٹے اس لیے کہ حمزہ شہباز کی سیٹ بچ جائے۔ اور یہ جاننا بہت اہم ہے، میں آخری جملے میں سم اپ کرتا ہوں کہ حمزہ کو کیوں بچا رہے ہیں۔ ان کو یہ پتا ہے کہ اگر حمزہ چلا گیا تو ان کی یہاں نمبر گیم چینج ہو جائے گی، ان کا یہاں سروائیو کرنا ناممکن ہو جائے گا، اور پھر یہ ضد ہے شہباز شریف کی کہ میرے کس کام کی یہ جو چند کلومیٹر کے اوپر محیط حکومت ہوگی اسلام آباد کے اندر، اس سے میرا کیا کام بنے گا، اس سے ہمیں مزید رسوائی ہوگی، ہم نے آگے اور مشکل فیصلے کرنے ہیں۔ تو اس لیے یہ ان کے لیے ایک آخری مرحلہ ہے، یہ ایک آخری جنگ ہے، اس لیے اس کو یہ کھیل رہے ہیں، اور اس میں یہ تمام اخلاقیات، تمام اقدار کو بالکل رون کے جا رہے ہیں، لیکن ان کو بہت بڑی ناکامی ہوگی۔ اس لیے بھی کہ اب سے کچھ دیر میں سپریم کورٹ سے ایک امپورٹنٹ خبر آنے والی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔